आशिकों के तो पेशाब देखकर भी लोग मुसलमान हो जाते हैं। कोई सेंस है इस बात की? आशिकों के पेशाब देखकर लोग मुसलमान हो गए। आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर, उनका कारूरा देखकर लोग मुसलमान हो गए। ऐ देख लो सामो। अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ, जिसमें मौलाना अमीनुल कादरी साहिब जो कि जूटों के चैम्पियन हैं और जूटों की दौड़ में सबसे अव्वल नंबर पे आते हैं, वो लोगों के सामने ऐसी अजीबो गरीब बातें बयान कर रहे हैं कि जिसको सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले वीडियो देख लें। एक दिन सिर्री सख्ती बीमार हुए। उसी बीमारी के आलम में ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी ने कहा, मुर्शिद किसी अच्छे तबीब से इलाज करा लो। फरमाया, हमारे बगदाद में जितने बड़े हकीम और तबीब इस वक्त नजर आते हैं, उनमें से क्या कोई यहूदी है, कोई नसरानी, ईसाई है? मैं अपना हाथ किसी यहूद और नसरानी के हाथ में नहीं दे सकता। मैं अपना हाथ उनके हाथ में नहीं दे सकता, ना उनके पास जाऊंगा, ना उनको अपने पास आने दूंगा। हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मैंने अपने पीर का इलाज कराना था। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीर बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते हैं, ना वो खुद आना चाहते हैं। अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो। उसने कहा, कोई बात नहीं, तुम्हारे मामू तुम्हारे पीर को हमने कभी नहीं देखा, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। आज भी यूरिन चेक करके बीमारी निकाली जाती है, लेकिन मशीनों के जरिए से। उस वक्त के तबीब लोग इतने जब माहिर थे, पेशाब देखकर बीमारी निकाल लेते थे। तो कहा कि पेशाब ले आओ, यूरिन ले आओ, ताकि मैं चेक करूं कि बीमारी क्या है। हजरत सिर्री सख्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा, यह तो किसी आशिक का पेशाब है, और कहा मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूं। दोस्तों, वीडियो आपने देखी है। वीडियो में जो कुछ बताया जा रहा है, कोई अक्लमंद इंसान तो वैसे ही इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है कि एक वली के पेशाब को देखकर एक यहूदी डॉक्टर ने कलमा पढ़ लिया। उसको कैसे पता चला कि ये वली का पेशाब है, और पेशाब से किस तरह विलायत जाहिर हुई कि ये किसी वली का पेशाब है। और ये हिदायत का ऐसा कोई सबब भी नहीं है कि कोई किसी वली के पेशाब को देखे और उसको हिदायत मिल जाए। दोस्तों, एक तरफ तो इन औलियाए किराम को कहा जाता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बहुत ही प्यारे उम्मती हैं, और दूसरी तरफ उनको ही नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बढ़ाकर रख दिया जाता है। एक तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत को देखा जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गमगीन हालत में अपने चचा अबू तालिब के पास खड़े हैं और उनसे कह रहे हैं कि आप मेरे कान में ही कलमा पढ़ लें, मैं दिन क़यामत के आपके हक में गवाही दूंगा कि मेरे चचा ने मेरे कान में कलमा पढ़ा था। और उधर से चचा कहते हैं कि मेरा भतीजा, जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम्हारा कोई भी नुकसान नहीं कर सकता, लेकिन मैं तुम्हारा कलमा नहीं पढ़ूंगा। इस तरह तो लोग कहेंगे कि मरने के डर से इसने कलमा पढ़ लिया था, पहले तो इसने कलमा नहीं पढ़ा। इस तरह कुरैशी मेरा मजाक उड़ाएंगे। उनका दिल भी मान चुका था कि हिदायत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन में है, लेकिन उन्होंने हिदायत को सीने से न लगाया, क्योंकि ये तौफीक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दी ही नहीं कि आप किसी को हिदायत दे सकें। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक, कि मेरा पैगम्बर आप बयान कर दीजिए जो कि आपकी तरफ उतारा गया है। आगे हिदायत दूं या ना दूं ये मेरे अख्तियार में है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोते रह गए, मगर अल्लाह ताला ने हिदायत न दी और फरमाया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, कि जिसको आप चाहें आप हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि हिदायत तो मेरे अख्तियार में है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चचा को हिदायत न दे सके। कहा जाता कि वली ने कुरान बयान किया, उसके सामने तौहीद बयान की, तो उसके दिल पर इतना असर हुआ तो उसने हिदायत कबूल कर ली। लेकिन ये कौन सा तरीक़ाकार है कि आप कहें कि एक वली के पेशाब से डॉक्टर ने
کلمہ پڑھ لیا۔ اس سے بڑی جہالت بھی کوئی نہیں ہو سکتی، اور اس سے بڑی بہتان بازی اور الزام تراشی بھی اولیاء کرام پر کوئی نہیں ہو سکتی۔ اصل میں اس طرح کے مولوی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام نہاد عاشق تو ضرور ہیں، مگر ان کا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں، کیونکہ یہ اولیاء کرام کی شان اتنی بڑھا کر رکھ دیتے ہیں کہ پھر انہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان کا بھی ہوش نہیں رہتا۔ معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب سے بڑے گستاخ بھی یہی ہیں، اور اولیاء کرام پر بہتان بازی کرنے والے گستاخ بھی یہی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا پیغمبر دیکھو یہ آپ کے بارے میں کس طرح کی مثالیں بیان کرتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ اگر آپ قرآن و سنت کو چھوڑے رکھیں گے تو آپ حیوانوں والی زندگی ہی بسر کریں گے۔ اگر آپ اپنے اندر انسانیت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو قرآن کو سینے سے لگانا ہوگا۔ اور یہ امین القادری اتنا بڑا جھوٹا مولوی ہے کہ آگے میں اس کی ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں، کس طرح شیخ عبد القادر جیلانی کے بارے میں ایسی ایسی باتیں کر رہا ہے کہ روح کانپ جاتی ہے کہ جب نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی تو وہ کشتی میں سوار تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں پھینکے گئے اس وقت بھی غوث پاک موجود تھے، اور کہہ رہا ہے کہ غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ میں کسی جیسا نہیں اور کوئی میرے جیسا نہیں۔ یہ ایک ولی یہ بات اپنے منہ سے نکال سکتا ہے؟ آپ سوچیں، یہ تو اللہ کی صفت ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، کہ کوئی اللہ کے جیسا نہیں اور اللہ کسی جیسا نہیں، یعنی کہ اللہ پاک ہے، اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہو سکتا، اور اللہ کے کمالوں کے ساتھ بھی کوئی نہیں مل سکتا۔ اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی صفتیں اٹھا کر اولیاء کرام پر فٹ کر دی ہیں، جن کا اولیاء کرام سے کوئی تعلق نہیں، ان پر بہتان بازی ہے۔ سے پاک فرماتے ہیں لوگوں میں وہ ہوں، میرے حال پر کسی کو قیاس مت کرنا۔ ایسا کب کہا تھا؟ میں کسی کی طرح نہیں ہوں، کوئی میری طرح نہیں ہے۔ اونچی اللہ نے فرمایا انی عالم و ما لا تعلمون، عالم و ما لا تعلمون کا راز عبد القادر جیلانی ہے۔ اچھا فرماتے ہیں میں اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہوں، ہیں؟ میں اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہوں۔ غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں جب نوح کی کشتی چلنے کے لیے نکلی تھی اس وقت بھی عبد القادر نوح کی کشتی میں موجود تھا۔ فرماتے ہیں جب نار نمرود ابراہیم پر گلزار ہوئی اس وقت میں حضرت ابراہیم کی پشت میں موجود تھا۔ وہ غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے میرے ساتھ، میرے اللہ کے ساتھ خاص تعلقات ہیں، اللہ نے مجھے اپنا محبوب بنایا ہے۔ اب یہ تو کسی کتاب میں نہیں لکھا۔ غوث پاک فرماتے ہیں میرے اللہ نے مجھ سے 70 مرتبہ وعدہ کیا ہے عبد القادر جو تجھ سے محبت کرے گا اس کو اس وقت تک موت نہیں دوں گا جب تک کہ اس کو توبہ کی توفیق نہ دے گا۔ تو اس سے میرا کیا فائدہ؟ میرے ماننے والے کو پہلے توبہ کی توفیق دوں گا اور اس کے بعد پھر اس کو موت عطا کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔